अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, तहरीम सैयद तहरीम वर्ल्ड चैनल में खुश आमदीद कहती है। फ्रेंड, आज मैं ऐसी जगह पर आ गई हूँ क्योंकि आपको पता है कि मेरी काम चल रहे हैं और बहुत स्पीड से काम हो रहे हैं। जहाँ कंस्ट्रक्शन हो रही है, सारी चीज़ें डेकोर हो रही हैं, इंटीरियर हो रहा है, वहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बताया बुटीक का भी सिलसिला चल रहा है। तो मैं एक ऐसी जगह आ गई हूँ जहाँ लेडीज़ बड़ी सेंसिटिव इस बात को लेकर चलती हैं। वो है जी, लेडीज़ का क्या सेंसिटिव टॉपिक होता है जिस पे वो अक्सर बात करती हैं, जिस पे अक्सर जब इवेंट आ रहा होता है परेशान होती हैं, कभी खुश भी होती हैं, कभी परेशान भी होती हैं। वो है थी वो अपने टेलर को लेके। जैसे मैं भी, मेरे पास भी एक बहुत ही नाइस, मैं ये कहती हूँ बहुत ही अच्छे मेरे अपने फैमिली के टेलर हैं जिनसे मैं अपनी स्टिचिंग करवाती हूँ, और उन्हीं को माइंड में रख कर ये जो कॉन्सेप्ट मैंने बुटीक का दिया है, उनको माइंड में रख कर मैंने ये सोचा कि इतने अच्छे ड्रेसेस जो अक्सर आप मुझे देखते हैं पहने हुए, और अभी आप देख सकते हैं कि मैंने जो ये कोट भी मैंने पहना हुआ है जस्टर, ये भी मेरा इन्होंने ही स्टिच किया है। और अक्सर मैं तो ये बहुत पहनती हूँ, मेरी वीडियोस में आपने बहुत दफ़ा देखा होगा, मुझे बहुत स्मार्ट लगता है, ये स्टाइलिश लगता है। ये इन्होंने ही स्टिच किया है। ये घर में रखे हुए कपड़े को मैंने निकाल के दिया, मैंने कहा जी बस बना दें, मैं ये कहती हूँ बस बना दें। तो ये बहुत अच्छा स्टिच करके देते हैं। बहुत जान बात आती है जी कि अक्सर परेशानी ये होती है कि टाइम पर नहीं चीज़ें मिलती। जहाँ इतनी चीज़ें लेट हो जाती हैं वहाँ टेलर के काम भी लेट हो जाते हैं। कभी लाइट नहीं है, कभी टाइम पे हम मतलब इतने सारे कपड़े इकट्ठे शादियों के दे देते हैं और हम कहते हैं बस एकदम सी जाए, ऐसा नहीं होता। नेगेटिविटी को पॉजिटिविटी में हमेशा माइंड से बदलना पड़ता है। तो आइए जी मिलवाते हैं ज़िया साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है ज़िया साहब? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की ज़ात जी। तो आज आपको बताया कि हम क्यों आ गए आपकी जान खाने के लिए। ढेर कपड़े लेकर आ गई हूँ। बुटीक आपके जो डिस्कशन हमारी हुई, सारी कन्वर्सेशन हुई उस हवाले से, क्योंकि इन्होंने मुझे बड़ा बूस्ट किया। उन्होंने कहा जी करें आप, हम आपके साथ हैं। तो हमने कहा चलो भाई एक सेटअप बनाते हैं, देखते हैं वो कहाँ से कहाँ तक जाता है, ये अल्लाह को पता है। जी जैसा क्या तैयारी की आपने बुटीक के हवाले से, ये बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया जो आप यहाँ पर स्पेशली आई हैं मेरे लिए, और मुझसे फेवर लेने के लिए भी आप आई हैं। आपको कुछ मैंने भी आइडियाज़ दिए। अब बात ये है कि माशाल्लाह आप तो आप हैं, मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं, आप प्रेजेंटर भी हैं, आप लोगों को मोटिवेट करती हैं, बिज़नेस आइडियाज़ भी देती हैं। लेकिन बात ये है कि कुछ लोग होते हैं कि जो लकीर के फ़कीर होते हैं। टेलर्स बरादरी एक ऐसी है कि उसमें मिसाल के तौर पे एक लोगों का माइंडसेट बना हुआ होता है कि जी हमने ऐसा किया है कि टेलर को ड्रेसेस दिए हैं तो उसने ख़राब कर दिए, या उसने जो है ना टाइम पे नहीं देते हैं। सबसे पहले तो इस इशू पे बात करते हैं। अब बात यह है कि टाइम पे ना देना, कुछ लोग तो ऐसे होते हैं कि जो शौकिया काम करते हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो बिज़नेस को लेके एक बिज़नेस पॉइंट ऑफ व्यू से काम करते हैं। तो अब सबसे पहली बात यह है कि टाइम पे चीज़ नहीं मिलती है। टाइम पे चीज़ ना मिलने की सबसे बड़ी वजह यह है कि अगर 100 या 150 प्लस कस्टमर्स अगर हैं तो वो अगर आते हैं यहाँ पर मेरे पास, बाज़ ऐसे होते हैं कि अगर मैंने फॉर एग्जांपल आपसे अगर कमिटमेंट कर लिया कि जी आपको परसों मैंने ड्रेसेस देने हैं, अब बीच में एक ऐसा बंदा आ जाता है कि जिसको जल्दी चाहिए होते हैं, अब वो पूरा साल मेरे पास ही आता है, तो फिर डेफिनेटली मुझे भी पता है कि आपको इतने अर्जेंटली नहीं है, कमिटमेंट तो हमारी हो गई है लेकिन इतने अर्जेंटली नहीं है। लेकिन उसका ऐसे कल के दिन का अगर फंक्शन अगर उसमें आ जाता है तो मुझे लाजमी सी बात है कि आपको थोड़ा सा स्किप करके मुझे उसको फॉलो करना पड़ेगा। ठीक हो गया? इस तरीके से, क्योंकि हमने सारों ने मिलकर चलना होता है। हर बंदा अपने लिए ही सोचता है लेकिन हमें सारों का सोचना पड़ता है, क्योंकि वो पूरा साल जब हमारे पास आते हैं तो वो किसी तीसरे के पास इमरजेंसी में नहीं जा सकते हैं। तो इसलिए हम सब, मेरे तो जितने भी सारे कस्टमर हैं अल्हम्दुलिल्लाह, उन सारों को एक फैमिली मेंबर की तरह मैं लेके सारों को इसलिए चलता हूँ कि ताकि ना तो कोई डिसार्ट हो और ना मेरी ज़ात से कोई डिसार्ट हो। ठीक हो गया? तो अब आगे अगर आपका अगर कोई इस तरह का क्वेश्चन है तो वो भी आप कर सकते हैं। नहीं बिल्कुल जी। ज़िया भाई से मैं ये बात ज़रूर कहूँगी कि इतने अच्छे डिज़ाइनर हैं, लेकिन मैं हमेशा इनको एक कंप्लेन ही कह दें, एक शिकायत करती हूँ कि इतने मज़े की स्टिचिंग करते हैं तो इसको क्यों नहीं आगे लेके जाते। और हमने अभी लास्ट ये जो कन्वर्सेशन हुई, हमने बुटीक के हवाले से डिस्कशन हुई, तो हमने स्पेशली ये बात डिस्कस की, और मैं ज़रूर ही अपने जितने मेरे फ्रेंड्स हैं और वो लोग जो स्पेशली बिज़नेस करना चाहते हैं, हमने इस टॉपिक पे बात की, और हम इसको इंशाल्लाह ज़रा ये हमारा सेटअप रेडी हो जाए, हम इसके ऊपर फोकस करेंगे। और मैंने ज़िया भाई से प्रॉमिस किया कि इंशाल्लाह हम इसको लेकर जाएंगे। वो क्या है जी? वो है स्टिचिंग सेंटर। बहुत रिक्वायरमेंट है, एक अच्छा बिज़नेस है, और एक वो बिज़नेस है जिसपे आप छोटी सी इन्वेस्टमेंट लेकर अपने स्किल्स को इन्हांस कर आप बहुत बड़ा बिजनेस बना सकते हैं। ये जो इतनी बड़ी बड़ी बुटीक है, इसकी कोई आसमान से नहीं होती। नहीं, इन्होंने भी छोटे छोटे सेटअप बनाए थे और आज बड़ी बड़ी बुटीक लेकर बैठे हैं। छोटे छोटे वो टेलर्स, वही टेलर्स जो डिज़ाइन किया करते थे, आज बड़े बड़े ब्रांड लेकर बैठे हुए हैं। तो बिल्कुल ये ट्रेनिंग सेंटर भी कंफर्म हो गया, इंशाल्लाह वो स्टार्ट करेंगे। अब बात करते हैं जी अपने ड्रेसेस के हवाले से। बुटीक के हवाले से हमने सोचा ये था कि हम
تھوڑے سے فینسی, تھوڑے سے کیجول, لیکن اس میں ایسی چیزوں جو لائک جسے کہتے ہیں نا کہ بہت زیادہ اس کے لیے انویسٹمنٹ نہیں تھی میرے پاس. میں نے ان کو کہا کہ تھوڑے سے انویسٹمنٹ میں صرف ابھی ہم اس چیز کو ڈسپلے کریں گے, پھر ہم اس کو آن لائن لے کر جائیں گے, کیونکہ آج کل آن لائن کا بزنس ہے. اب ہم آن لائن لے کر جائیں گے, آن لائن یہ کام کریں گے, اور ضیاء بھائی اس میں ڈیزائننگ اور اس طرح کی اسٹیچنگ کریں گے کہ ہم آن لائن اس کو انٹروڈیوس کریں گے. کیوں ضیاء بھائی ایسا ہی ہے؟ اچھا, آپ نے جو بات کی ہے بزنس کے حوالے سے کہ آپ اپنے بزنس آپ سٹارٹ کر رہی ہیں, میں نے ہمیشہ آپ سے بھی یہی بات کی ہے کہ انسان کو نوکری کے پیچھے کبھی بھی نہیں جانا چاہیے, کیونکہ نوکری نون واؤ کیا فرے, اور یہ اگر آپ اس کا اینڈ والا الفاظ نکال دیتی ہے تو پیچھے نوکر بچ جاتا ہے. اور نوکر جو ہوتا ہے تو وہ ہمیں کبھی بھی اپنے مالک کی اجازت کے بغیر کوئی بھی کام نہیں کر سکتا ہے. اس میں یہ ہے کہ آپ مثال کے طور پہ آپ کی کہیں فوتگی ہو گئی ہے, آپ کا کوئی ایونٹ آ گیا ہے, یا کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, آپ اپنے مالک سے اجازت لیں گے تو آپ وہاں سے چھٹی کر پائیں گے. آپ کا اپنا بزنس چاہے 1 روپے کا ہے یا 1 لاکھ روپے کا ہے یا 1 کروڑ روپے کا ہے, وہ آپ کا اپنا بزنس ہے. آپ نے اپنے ہاتھوں سے اپنی شاپ اوپن کرنی ہے, آپ نے اپنے ہاتھوں سے اپنا کاروبار بند کرنا ہے, تو اس میں آپ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہوتی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ اس دنیا میں مثال کے طور پہ 90% امپلائز ہوتے ہیں جو دوسروں کے لیے کام کرتے ہیں. تو آپ اگر اس کو 1 لاکھ روپے کما کر دیتے ہیں تو وہ بدلے میں آپ کو 10,000 روپے دے گا. ٹھیک ہو گیا؟ تو اس میں جو ہے نا 6% جو ہے نا وہ سیلف امپلائز ہے, وہ اپنے ملازم خود ہوتے ہیں, اور 3% جو ہے نا وہ بزنس مین ہے, اور 1% جو ہے نا وہ انویسٹر ہے. ٹھیک ہو گیا؟ اب اس میں یہ چیز آ جاتی ہے کہ مثال کے طور پہ جس طرح سے آپ نے اپنے کاروبار کا آغاز کیا, اللہ کرے آپ کا کاروبار دن دگنی رات چگنی ترقی کرے, اور انشاءاللہ ہم سارے ایک ٹیم ورک بن کر انشاءاللہ ساتھ چلیں گے. اس میں اگر کوئی بندہ اگر یہ بولے کہ میں نے اکیلے کام کرنا ہے یا اکیلے میں نے بزنس کو لے کر چلنا ہے, تو وہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے. دیکھیں قرآن میں اللہ کہتا ہے کہ وَيْلٌ لِكُلِّ هُمَزَةٍ لُمَزَةٍ الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدَهُ. اللہ کہتا ہے کہ میں سخت ناپسند کرتا ہوں لوگوں کو جو مال کو جمع کرتے ہیں اور خرچ نہیں کرتے. ہم لوگوں کا ایک مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے کہ بھائی یہ ہم نے کام کیا, اس میں سے تھوڑے سے پیسے بچا کے رکھیں تو وہ کہیں مشکل وقت میں کام آئیں گے, تو اللہ وہ مشکل وقت لے کر آتا ہے. اگر ہماری یہ سوچ ہو کہ ہم نے جو پیسے کام کیا ہے اور جو پیسے بچے ہیں تو وہ کسی اچھے وقت میں کام آ جائیں گے, تو اللہ وہ اچھا وقت لے کے آئے گا. تو سوچ جو ہے نا وہ جب تک آپ پازیٹیو نہیں رکھیں گے تو اس کے رزلٹ آپ کو کبھی بھی نہیں ملیں گے. سوچ بڑی رکھیں, پازیٹیو رکھیں, انشاءاللہ رزلٹ بھی پازیٹیو ہی آئیں گے. اور اس کے آگے پھر اللہ نے فرمایا کہ 7 سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبہ. اللہ کہتا ہے کہ کسان ایک دانہ زمین میں بوتا ہے, میں اس میں سے 7 بالیاں نکالتا ہوں, ہر بالی کے ساتھ ایک خوشہ لگاتا ہوں, اور فی خوشے کے ساتھ 100 دانہ لگاتا ہوں, اور اگر تم ایک لے کے آؤ گے تو میں نے تمہیں 700 عطا کیا. تو اللہ کہتا ہے کہ واللہ یضاعف لمن یشاء, اگر میں چاہوں تو اس سے بھی زیادہ عطا کر سکتا ہوں. اب یہ ہے کہ بھائی ہم نے 5 7 10 لوگوں نے مل کر کام کرنا ہے, جو پروفٹ آئے گا برابر تقسیم کر لیں. تو اللہ ہمیں ضرب کے فارمولے سے دے رہا ہے, اور ہم جو ہے نا وہ جمع کے فارمولے کے پیچھے بھاگ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا؟ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ جب ہم لوگ ساتھ مل کر چلیں گے, ساتھ میں مل کر کام کریں گے, ایک ٹیم ورک بنا کر کام کریں گے, ایک فیملی ممبرز بن کے کام کریں گے, تو انشاءاللہ اس میں اللہ کی ذات ہمیں برکتیں بھی اور رحمتیں بھی, ساری چیزیں اللہ کی طرف سے جو ہے نا نزول ہوگا. کپڑے یہ ہم نے دینے شروع کر دیے ہیں, اسٹچ کر رہے ہیں یہ ماشاءاللہ تھوڑے سے کر رہے ہیں, لیکن بہت ڈیسنٹ. اب یہ تو جب ہمارا ڈسپلے لگے گا میں ضرور آپ سے شیئر کروں گی. لیکن یقیناً اس وقت جو باتیں کی ہیں ضیاء بھائی نے, میں سمجھتی ہوں ایجوکیشن میٹر نہیں کرتی. آپ کے ایکسپیرینسز, آپ کا وے آف لائک ٹاکنگ, اور آپ کی سینسز ہیں, جو آپ سوچ رہے ہوتے ہیں اللہ کی طرف کتنے قریب ہیں. اب انہوں نے باتیں دیکھا جائے نا, تو میں جس برانڈ کے ساتھ اٹیچ تھی, یا میں جس طرح کام کر رہی تھی, کارپوریٹ سیکٹر میں کام کر رہی تھی, اس طرح کی موٹیویشنل مجھے شاید وہاں سے نہ ملتی, جو آج مجھے ادھر ٹیلر شاپ پر جہاں یہ اسٹچنگ کا کام ہوتا ہے, میں موٹیویٹ ہوئی ہوں کہ واقعی کبھی کبھی آپ کا چھوٹے سا اسٹیپ بہت بڑا بن جاتا ہے. تو میں تو یہاں کے بہت موٹیویٹ ہوئی ہوں. یقیناً آپ بھی ہوئے ہوں گے کہ واقعی یہ چیزیں آپ کی ڈگری آپ کو نہیں سکھاتی. جتنی قربت اللہ سے آپ قریب کے ہوتے ہیں نا اللہ کے, آپ کو یہ چیزیں سیکھنے کو مل جاتی ہیں, اور پھر آپ اپلائی کرنا شروع کر دیتے ہیں لوگوں پہ. جیسا کہ ابھی میں نے ضیاء بھائی سے سیکھا, تو آپ بھی سیکھیں. ایسا کوئی آپ کو ملتا ہے اپنے اندر ایک اچھے پازیٹیوٹی لانے کے لیے, لوگوں سے سیکھا کریں, ان کی باتوں کو غور کیا کریں, وہ کیا کہہ رہے ہیں, کتنے اللہ کے قریب ہیں. چلیں جی, یہ تو ساتھ ساتھ ڈسکشن بھی تھی, ساتھ ہم کپڑے بھی دے رہے ہیں. آپ کو پھر ملتی ہوں. ابھی تو میں بہت لمبی میری لسٹ ہے جو میں نے بس دے کے چلے جانا ہے. باقی ضیاء بھائی جانے اور یہ کپڑے جانے کیسا وہ ڈیزائن کرتے ہیں, یہ میں آپ سے بعد میں شیئر کرتی ہوں. ٹھیک ہے.